माँ बाबा से बुलंद खामोशी के साथ सरकार पे दुरूद भेजिए। हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद भेजने के लिए कह रहा हूँ, अदब से एकदम खामोश हो जाइए। सरकार का जिक्र आए फिर भी आदमी खामोश ना हो तो फिर किस बात का आशिक रसूल है। खुदा के वास्ते रसूलुल्लाह पर दुरूद भेजो और अदब के अंदाज में दुरूद भेजो। सारा मजमा बाबा से बुलंद रसूल पाक की बारगाह में दुरूद की फिजाएं पेश करें। पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन तिब्बिल कुलूबि व दवाइहा व आफियतिल अब्दानि व शिफाइहा व नूरिल अब्सारि व ज़ियाइहा सल्लु अलैहि दाइमन अबदन सरमदा। हाज़रीन गिरामी, सूरह बकरा की आयत करीमा मैंने तिलावत की। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, व इज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा आमनन नास क़ालू अनुमिनु कमा आमनस सुफ़हा अला इन्नहुम हुमुस सुफ़हा वलाकिन ला यअलमून। जब इन मुनाफिकों से कहा जाए वैसे ईमान लाओ जैसे ये लोग ईमान लाए, तो ये लोग कहते हैं, कुरान कहता है क्या हम बेवकूफ़ों की तरह ईमान लाएं, और अल्लाह कहता है वो तो बेवकूफ़ नहीं, ये जिनको बताते हैं बल्कि ये खुद बेवकूफ़ हैं और ऐसे निरे बेवकूफ़ हैं कि इनको ये भी मालूम नहीं कि ये बेवकूफ़ हैं। अल्लाह तबारक व तआला के अजीम पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर नाज़िल शुदा कुरान, अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि ऐ मुनाफिकों, वैसे ईमान लाओ जैसे ये लोग ईमान लाए, जैसे ये जमात ईमान लाई। दिल के अंदर सवाल कायम हुआ कि अल्लाह ताला मिसाल के तौर पर तमसील देकर फरमा रहा है मुनाफिकों को कि इनकी तरह ईमान लाओ। जाहिर सी बात है कोई आम आदमी मिसाली नहीं बनता है। मिसाली बनने के लिए कारनामा वैसा होना चाहिए, मिसाली बनने के लिए अंदाज और लहजा वैसा होना चाहिए, मिसाली बनने के लिए आदत व अतवार वैसे होने चाहिए, मिसाली बनने के लिए कारनामे वैसे होने चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला कुरान अजीम की सूरह बकरा की इस आयत बय्यिना के अंदर वाज़ेह तौर पर मुनाफिकीन को पैगाम देते हुए कह रहा है, ऐ मुनाफिकों, वैसे ईमान लाओ जैसे ये जमात ईमान लाई। उठाओ खोल करके तफसीर देखो, खाजिन से लेकर मदारिक से लेकर तबरी से लेकर तमाम तफासीर को तुम पढ़ोगे। मुफस्सिरीन किराम ने फरमाया, अल्लाह जिनकी मिसाल देकर कह रहा है इनकी तरह ईमान लाओगे तो वो ईमान अल्लाह और उसके रसूल की बारगाह में कबूल होगा। वो कौन लोग हैं? उनमें एक नाम अबू बकर सिद्दीक है, एक उमर फारूक आजम है, एक उस्मान गनी है, एक अली हैदर कर्रार है, एक हजरत साद है, एक हजरत अबू सईद खुदरी है, एक हजरत सईद है, एक हजरत जुबैर है, तलहा है, सादो सईद है, काका है, मुसन्ना है, शुराहबील है, जनाब अबू बरदा है, जनाब अबू दरदा है, हजरत अबू हुरैरा है, जनाब शम्बील है। ये मुकद्दस अजिल्ला सहाबा जिनकी मिसाल देकर कुरान कहता है अगर ईमान लाना चाहते हो तो देखो जैसे अबू बकर ईमान लाए हैं वैसे ईमान लाओ, देखो जैसे उमर ईमान लाए हैं वैसे ईमान लाओ, जैसे उस्मान अली ईमान लाए हैं वैसे ईमान लाओ। पता ये चला कुरान जिनके ईमान की मिसाल देकर वैसे ईमान लाने को कहता है। आज का कोई 1450 साल के बाद पिद्दी उठ करके कहे, गली कूचों के नुक्कड़ पर बैठ करके कहे कि नहीं, सिद्दीक अकबर का ईमान तो ऐसे था, उमर फारूक आजम का ईमान तो ऐसे था, उस्मान का ईमान तो ऐसे था, बनु उमैया के निस्बत रखने वाले सहाबा का ईमान तो ऐसे था, तो कुरान की बात मानी जाएगी और नीम राफजी और नाम निहात मौलाइयों की बात उसी पर फेर दी जाएगी। कुरान ने उस जमाने के अंदर मिसाल देते हुए सहाबा किराम की जमात को बतौर तमसील ईमान पेश करके कहा, इन मुकद्दस नुफूसे कुदसिया की तरह ईमान लाओगे तो ईमान कबूल होगा, इनकी तरह ईमान लाओगे तो अल्लाह मानेगा, इनकी तरह ईमान लाओगे तो रसूलुल्लाह कबूल करेंगे। वो तो दौर था महबूब किबरिया पैगंबरे दो जहां रसूल अकरम का, जिस दौर में बड़े बड़े नाम थे, जिनको नाम के जिन नामों को मिसालों के तौर पर पेश किया गया उनकी तमसील दे दी गई। लेकिन ऐसा नहीं, उस दौर के बाद ईमान वालों की तमसीलें खत्म हो गई। ईमान वालों की तमसीलें उस दौर के बाद खत्म नहीं हुई। उस दौर के अंदर ईमान की तमसील देते हुए मिसाल में नाम सहाबा में अशरा मुबशरा असहाबे बद्र उहद थे। लेकिन दौर बदला। जब दौर सहाबा व ताबईन के अंदर मुअतज़िला पैदा हुए, अबुल हसन अशअरी रहमतुल्लाहि तबारक व तआला अलैह ने शद्दोमत से इहक़ाक़ हक़ फरमाया, इब्ताले बातिल किया, मुअतज़िला का रद्द किया जो दायरे इस्लाम के उसूल से अकायद से हटने वाले थे। तो लोगों ने कहा ईमान की मिसाल आज के दौर के अंदर अबुल हसन अशअरी है, जो अबुल हसन अशअरी की तरह ईमान लाएगा उसका ईमान कबूल होगा। दौर बदला, ताबईन से तबे ताबईन का दौर आया। लोगों ने कहा आज के दौर के अंदर जो बंदे खुदा सारे बातिल ताकतों के सीने पर चढ़कर इहक़ाक़ हक़ कर रहा है वो
امام اعظم امام الائمہ سراج الامہ کاشف الغمہ امام اعظم ابو حنیفہ اس دور کے لیے ایمان کی تمثیل ہے. جو ایمان ابو حنیفہ کی طرح لائے گا اس دور کے اندر اس کا ایمان قبول ہوگا. لوگوں نے کہا دور بدلا, پھر دور کے اندر پھر نت نئے فتنے اور فسادات کھڑے ہوئے. لوگ تلاش کر رہے تھے کہ کس کے ایمان کو اپنایا جائے, کس کی تمثیل کو اپنا کر پیش کیا جائے, کہ کس کی طرح مومن رہیں گے تو اللہ قبول کرے گا. دور کے بدلنے کے ساتھ ساتھ لوگوں نے کہا اس دور کے اندر 5ویں صدی کے اندر جو حضرت شیخ سیدنا و قدوتنا سلطان الاولیاء غوث العظم دستگیر کی طرح ایمان لائے گا اس کا ایمان قبول ہوگا. دور بدلا. اس زمین ہند و پاک کے اندر لوگوں نے دیکھا ایمان کی تمثیل کون ہے, کس کی طرح ایمان لائیں تو ایمان قبول ہوگا. تو دیکھا لوگوں نے مثال دینی شروع کر دی. جو داتا علی حجویری کی طرح ایمان لائے گا اس کا ایمان قبول ہوگا. جو خواجہ ہند الولی کی طرح ایمان لائے گا اس کا ایمان قبول ہوگا. دور نے کروٹیں لی. 7ویں صدی ہجری کا زمانے کا آغاز ہوا. لوگوں نے پوچھا کس کی طرح ایمان لائیں. لوگوں نے تمثیل کے طور پر مخدوم کچھوچھا کو پیش کیا. کہا جو مخدوم جہاں حضرت سیدنا اشرف جہانگیر کی طرح ایمان لائے گا اس کے ایمان کو قبول کریں گے. دور نے سلوٹیں لی. پوچھا گیا اس دور کے اندر کس کی طرح ایمان لائے. لوگوں نے کہا امام غزالی کی طرح ایمان لاؤ گے تو ایمان قبول کیا جائے گا, امام راضی کی طرح ایمان لاؤ گے تو ایمان قبول کیا جائے گا. پھر دور بدلا. حالات نے تبدیلیاں پیدا کی. لوگوں نے پوچھا آج کے دور کے اندر کس کے طرح ایمان لائیں تو ایمان قرآن اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک قبول ہوگا. تو جس نے اکبر کے سامنے دین الہی کا انکار کر کے دین محمدی کا جھنڈا گاڑا اس مجدد الف ثانی شیخ احمد فاروقی سرہندی کی طرح جو ایمان لائے گا اس کا ایمان قبول ہوگا. دور نے کروٹیں لی. آج 14ویں صدی کے اندر جب دنیا سوال کر رہی تھی کس کی طرح ایمان لائے تو ایمان قبول ہوگا, پوری دنیا کی اہل سنت نے پکار کر کے کہا بریلی کے مرد قلندر امام احمد رضا کی طرح لائے گا ایمان قبول ہوگا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, عظمت صحابہ, عرص اعلی حضرت. غرضے کے ہر دور کے اندر ایمان والوں کی تمثیلیں تھیں, ایمان والوں کی مثالیں تھیں. اس دور کے اندر ایمان والوں کی مثال بریلی کی سرزمین کے اس مقدس مرد قلندر کی ہے جسے دنیا امام احمد رضا کہتی ہے, اور امام احمد رضا کی تعلیمات کو دنیا نے اپنایا اور بتایا. اب پوری روئے زمین کے لیے ایک ہی نعرہ حق و باطل کے درمیان فرق کرنے کے لیے عام کر دو اور اعلان کر دو مسلک اعلی حضرت پر جو قائم رہے گا وہ ہمارا ہے, جو مسلک کا نہیں ہے وہ ہمارا نہیں ہے. اور بریلی کے اسی مرد قلندر کے سپوت نے اعلان کرتے کہا مسلک اعلی حضرت پہ قائم رہو, زندگی دی گئی ہے اسی کے لیے, مسلک اعلی حضرت سلامت رہے, ایک پہچان دین نبی کے لیے. حاضرین گرامی, اس مسلک کی سچی ترجمانی کرنے والے جہان کے اندر جو بزرگان دین ہیں انہی میں سے ایک ذات والا ستودہ صفات حضرت سرکار مسولی کے مقدس جانشین سرکار مسولی سیدنا حضرت سرکار گلزار ملت کی ذات اقدس ہے جو جہان کے کونے کونے میں مسلک امام احمد رضا کی ترویج کے لیے نکلی ہوئی ہے. اللہ تعالی ہمیں ان بزرگوں کے قدم پر ثابت رکھے. جیسے میں نے مثال دی, جلسے کی مثال مور کی طرح ہو گئی کہ اس کا سارا کچھ اچھا ہے, پیر کیا یہ مائک ہے, اس مائک کے ساتھ خدا خیر کرے. اسی دعا کے ساتھ اپنی گفتگو کے اختتام کو پہنچاتا ہوں. وما توفیقی الا باللہ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.